अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मान ओमान। नाज़रीन, हवेलिया में हादसे का शिकार होने वाला ATR जहाज फ्रांसीसी साख्ता था, इसीलिए अब तैयारे के ब्लैक बॉक्स को फ्रांस भेजा जाएगा, जहां इसकी डिकोडिंग होगी और तहकीकात में इसके लिए मुआवनत हासिल की जाएगी। आपको बताएं कि तैयारा हादसे की तहकीकात के लिए मुआवनत के लिए फ्रांसीसी टीम भी आइंदा 24 घंटों में पाकिस्तान पहुंचेगी, जो कि इन्वेस्टिगेशन जो बोर्ड है उसके साथ मिलकर इस तमाम तर वाक़े की तहकीकात मुकम्मल करेगी। हारून साहब, हमने देखा कि हुकूमत ने तहकीकात का हुक्म तो जारी कर दिया और तहकीकात करेगा सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन बोर्ड। तहकीकात करेगा कैसे, क्योंकि ये बोर्ड तो सिविल एविएशन के मातहत है। हेलो हारून साहब, आप तक आवाज आ रही है? हाँ, ठीक है, अब आवाज आ गई। हारून साहब, अच्छा, गुजारे ये है कि ये नई तहकीकात कर सकता। सिविल एविएशन बोर्ड जो है ना, ये शफाफ तहकीकात नहीं कर सकता, इसलिए कि इसी के लोग सिविल एविएशन के जिम्मेदार हैं। क्लियरेंस किसने दी जहाज के उड़ने की? अब उसमें एहतमाल तो है ना कि वही लोग जिम्मेदार हों। दूसरी बात यह है कि जो पूरा टोला PIA पर मुसल्लत है, जो सारा वेल निटेड है, मलक नज़ीर हैं, सैगल साहब हैं, और वो नाम नहीं मुझे उसका जुबान पे चढ़ रहा, जो अपना जर्मन है, ये सारे लोग वेल नेटेड हैं। भर्तियां सारी की हैं शुजात अजीम ने, दूसरे लोगों ने की, आजम सैगल ने की हैं। और वो जो जर्मन साहब हैं, जिनका वो एक तारीख राज है कि उन्हें क्यों मुकर्रर किया गया, क्योंकि वो दरमियाने दर्जे की इंतजामिया में रहे, वो कभी कोई इस तरह के मनसब पर नहीं रहे, और 60-70 लाख रुपए उन पर खर्च होते हैं। शेरेटन होटल में वो कैंप फरमा है, वो किसी मकान में रहने के लिए तैयार नहीं है। तो इन्हीं के खिलाफ तो तहकीकात होनी है। हो सकता है बेकसूर हो, कसूरवार ना हो सकता है कोई और कसूरवार हो, लेकिन ये कैसे तहकीकात करेंगे? दूसरी बात यह है कि मौके से फायदा उठाकर वजीर आजम साहब ने इस पर अपनी गिरफ्त कायम करने का फैसला किया। आजम साहब रिजाइन कर रहे हैं, वो बता नहीं रहे रिजाइन का। 2-3 आदमियों को पता है, कल रात तक तो मैंने चेक किया था, लोगों को पता नहीं था उसका। तो बड़े पैमाने पर तब्दीलियां होने वाली हैं। फिर ये प्लान भी है। असल में तो इसका मसला जाहिर है, इसका हल तो निजकारी है, ये उन हाथों में हो जिनका नफा नुकसान के वो जिम्मेदार हो। अब तो आवाम का पैसा ही जाता है इसमें, 200 अरब रुपए तक का खसारा हो चुका है। बीच में प्लान ये बना था रोजवेल्ट होटल भी बेच दिया जाए और जायदादें भी बेच दी जाए, जो इमरजेंसी में बेची जाए तो आधी कीमत भी नहीं मिलती है, वो $1.5 से $2 बिलियन का है। इस तरह नहीं तहकीकात होगी। फ्रांसीसी टीम आ रही है, शौक से आए, जर्मन आए, कोई आए, उसमें कोई एतराज की बात नहीं। अक़वाम मुत्तहिदा से तहकीकात करा ली थी ना जरदारी साहब ने बेनज़ीर के कत्ल की, तो क्या नतीजा निकला? जब हम खुद नहीं करना चाहते थे, हम नहीं करना चाहते थे ज़िया-उल-हक़ के कत्ल की तहकीकात, तो नहीं हो सकी। 2 हफ्ते का काम था एक थानेदार का, 4 आदमी उसमें पकड़े जा चुके थे, बहावलपुर जेल में भी वो रहे, और 2 उसमें बहावलपुर में थे और 2 इस्लामाबाद के एयरपोर्ट पे थे। तहकीकात जब आप करना ही नहीं चाहते। हारून साहब, तरक्की याफ्ता ममालिक में तो जो सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन बोर्ड है वो सिविल एविएशन से अलग होता था कि वो अपनी तहकीकात को आजादाना तरीके से कर सके। पाकिस्तान में इतने फजाई हादसे हो चुके हैं, इसे अलग क्यों नहीं किया जा सका अब तक? ये सही बात आपने पॉइंट आउट की, बहुत अहम बात है ये। देखिए ना, जब फैसले करने वाले जो हैं वो इंडिपेंडेंट नहीं होंगे किसी भी मामले में, नैब इंडिपेंडेंट नहीं है, रेलवे का जो चलाने वाले इंडिपेंडेंट नहीं है, स्टील मिल चलाने वाले इंडिपेंडेंट नहीं है, सिविल सर्विस इंडिपेंडेंट नहीं है, पुलिस इंडिपेंडेंट नहीं है, हुकूमत हर चीज अपने हाथ में रखना चाहती है। देखिए, एक आदमी के 3-3, 4-4 रिश्तेदार हैं, ऊपर के ओहदों पर 5-5, 10-10 लाख रुपए पे लोग रखे गए हैं कॉन्ट्रैक्ट पे। किसने रखा है? किसने उन्हें इख्तियार दिया? कोई बोर्ड होना चाहिए। अभी वजीर आजम ने इख्तियार हासिल किया है कि जितने अदारे हैं उनके बोर्ड वो खुद मुकर्रर कर सकते हैं। एक आदमी कैसे मुकर्रर कर सकता है? एक्सपर्टीज चाहिए होती है, सिस्टम और मैकेनिज्म चाहिए होता है। यही फर्क है कामयाब मुल्कों में, नाकाम मुल्कों में, जमहूरी तरीके से चलने वालों में और जमहूरियत के नाम पे बादशाहत में। कोई तहकीकात मैं आपको बता रहा हूं कि शफाफ कतन नहीं होगी, इसका बहुत कम इम्कान है हो जाए। हारून साहब, इसलिए कि PIA को हाथ में रखना है। हारून साहब, तहकीकात तो हो जाएंगी, लेकिन हम नतीजा खेज नहीं होगी ना। जी, फ्रांसीसी टीम जो आ रही है वो क्या करेगी? फ्रांसीसी टीम ये करेगी कि जैसे टेक्निकल चीजें बता दी थी अक़वाम मुत्तहिदा के अदारे ने, वो भी बता दे। मुमकिन है वैसे वो कोई हेल्पफुल भी हो, इसलिए कि उनका दर्द सर है।
ان کا پرابلم ہے، ظاہر ہے وہ چاہیں گے، وہ یہ ممکن ہے کہ اگر وہ بولڈ سٹیپ لیں تو وہ کہیں گے یہ تحقیقات ٹھیک نہیں ہو رہی، حکومت پہ دباؤ آئے، ممکن ہے یہ خاموشی سے ان سے بات کریں تو جھک جائیں، اس لیے کہ ممالک ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات خراب نہیں کرتے۔ بہرحال ان حالات میں شفاف تحقیقات، دیکھیے جب وزیر اعظم نے بیان دیا تھا تو اسی میں واضح ہو گیا تھا، شفاف اور دیانتدارانہ تحقیقات کا وزیر اعظم نے حکم دے دیا۔ تحقیقات ہوتی ہی شفاف ہے، ہوتی ہی دیانتدارانہ ہے، اس پہ زور دینے کی کیوں ضرورت تھی؟ اس لیے کہ میرے خیال میں یہ پہلے دن سے ارادہ یہ تھا کہ پردہ پوشی کی جائے۔ ہارون صاحب، اپوزیشن اس معاملے پر کیا کر سکتی ہے؟ اپوزیشن بھی تو دباؤ ڈال سکتی ہے نا کہ اس معاملے کی شفاف تحقیقات ہوں۔ کمال کر رہے ہیں آپ، اپوزیشن تو بڑی مجرم ہے، اپوزیشن حکومت سے بڑی مجرم ہے، اپوزیشن کبھی تحقیقات نہیں چاہے گی، یہ بڑا دلچسپ پہلو ہے معاملے کا۔ عمران خان کیا کہتے ہیں؟ نجکاری نہیں ہونی چاہیے۔ سینیٹر سراج الحق کیا کہتے ہیں؟ نجکاری نہیں ہونی چاہیے۔ آپ نے کبھی غور فرمایا اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ سارے لوگ کہتے ہیں، پیپلز پارٹی تو کہتی ہے یہ ماں کا زیور بیچنے کے مترادف ہے، پی آئی اے کے جہاز ہماری ماں کا زیور ہیں، ذرا غور فرمائیے، اعتزاز احسن صاحب نے بھی کہا، اور ماں کا زیور بھی خیر بیچا جا سکتا ہے، اس لیے کہ ماں کی جان کو اگر خطرہ ہو تو اس کے علاج کے لیے بیچا جا سکتا ہے۔ زیور مقدس نہیں ہوتا، ماں مقدس ہوتی ہے۔ لیکن یہ ہماری ماں کا زیور کیسے ہو گیا جس پہ پاکستانی عوام کے خون پسینے کی کمائی کے 200 ارب روپے جا چکے، باقی جاتے رہیں گے؟ اس لیے کہ پی آئی اے میں کچھ ووٹ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، طاقتور لوگ ہیں، ان کی لابی ہے، وہ بستے اٹھاتے ہیں، جیسے ہی کوئی ایم این اے، ایم پی اے، کوئی بڑا لیڈر، پارٹی کا سربراہ وہاں پہنچتا ہے، اس کا بستہ اٹھاتے ہیں، اس کو سب سے آگے کی سیٹ دیتے ہیں، اس سے پوچھتے ہیں سر آپ چائے پیئیں گے، کافی پیئیں گے، جوس پیئیں گے، تو انہیں سوٹ کرتا ہے۔ اور یہ کس نے یہ لوگ بھرتی کیے ہیں؟ یہ جماعت اسلامی کی جب یونین تھی اس نے بھرتی کیے سفارشی لوگ، یہ مشاہد اللہ وہیں سے لیڈر بنے، اس لیے کہ پی آئی کی یونین کے صدر تھے، ورنہ انہیں کون پوچھتا؟ تو پھر ہارون صاحب سول سوسائٹی میدان میں آئے، کو چھوڑ کے تو پھر سول سوسائٹی میدان میں آئے، اگر اپوزیشن بھی کچھ نہیں کرے گی تو جو بھی شخص جہاں بھی ہے اور جس بات کو وہ صحیح سمجھتا ہے اسے کہنی چاہیے۔ سول سوسائٹی میں جو اچھے لوگ کر سکتے ہیں، زیادہ تر تو یہ سو کال سول سوسائٹی ہے، یہ سی آئی اے کا پیسہ ہے، سویڈن، ڈنمارک، ناروے، فلاں، برطانیہ کے ذریعے آتا ہے، اور وہ ظاہر ہے دوسرے ملکوں کے ذریعے دیا جاتا ہے، ان سے زیادہ امید نہیں ہے۔ میڈیا اس کو ٹیک اپ کر سکتا ہے، میڈیا میں دمخم ہے بعض لوگوں میں، وہ کر سکتے ہیں، صاف سیدھی بات کریں اور توجہ ہٹنے نہ دیں۔ یہ نہ کریں کہ حکومت کی کوئی غلطی نہ ہو تب بھی اس کو قصوروار ٹھہرائیں۔ اگر حکومت ٹھیک کام کرے، ٹھیک تحقیقات شروع کر دے، نظر آئے کہ ٹھیک تحقیقات ہو رہی ہے، پھر بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے تو پھر اس کو سپورٹ کریں۔ اچھا ہارون صاحب، ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ اس حادثے کی تحقیقات، ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ اس حادثے کی تحقیقات کرنے والوں میں پائلٹس کا نمائندہ بھی شامل ہونا چاہیے، کیونکہ جو بھی فضائی حادثہ ہوتا ہے اس کی ذمہ داری پائلٹ پہ ڈال دی جاتی ہے، کیونکہ وہ تو اس دنیا میں موجود ہی نہیں ہوتا اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے۔ بالکل صحیح مطالبہ ہے، بالکل درست مطالبہ ہے، لیکن مسئلے کا جو آخری حل ہے نا، یہ حادثے ہوتے رہیں گے اسی طرح، خدا نہ خواستہ ہونا تو نہیں چاہیے، دعا تو یہ ہونی چاہیے، کسی کا بال بھی بیکر نہ ہو، کبھی کوئی چھوٹا سا مسئلہ بھی نہ ہو، دعا تو یہ کرنی چاہیے۔ بالکل پائلٹوں کا نمائندہ لازماً شامل ہونا چاہیے، اس لیے کہ اور عملے کا بھی ایک نمائندہ اگر دوسرے کا بھی شامل ہو تو وہ بھی ہو سکتا ہے کوئی ایسا جس پہ اتفاق رائے کر لیں، اور کچھ آزاد وہ جان سے جاتے ہیں، زندگی ان کے خطرے میں پڑتی ہے۔ جی ماہرین پاکستان میں اویلیبل ہیں، ایسے ماہرین پاکستان میں ایئر فورس کے ریٹائرڈ لوگ ہیں، دوسری کمپنیوں کے ہیں، ایویشن سے متعلق لوگ ہیں، فلائنگ سے متعلق لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، اگر انہیں شامل کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ دیکھیے پی آئی اے کے مسئلے کا ایک حل ہے، صرف ایک، دوسرا کوئی حل نہیں ہے، وہ ہے نجکاری۔ حکومت دل سے نہیں چاہتی ہے، کبھی متذبذب ہو جاتی ہے، اس لیے کہ اپنے ہاتھ میں ایک اور ایسٹ ہے، اپنی مرضی کے لوگ بھرتی کیے جا سکتے ہیں، انہیں ترقی دی جا سکتی ہے، پسند کی تنخواہیں دی جا سکتی ہیں۔ مثلا شجاعت عظیم کے تحریری خاندان سے تعلقات ہے، وہ کام آئے کسی وقت ان کے، کہتے ہیں کہ وہ ویسے بڑے کمپیٹنٹ آدمی ہوں گے، لیکن سپریم کورٹ نے پابندی لگا دی، مگر اس کے باوجود وہ دخل دے رہے ہیں۔ تو گزارش یہ ہے کہ نجکاری 1 روپے میں اگر پی اے بیچنی پڑے، مجبوری ہو، ایسی صورتحال ہو تو بیچ دینی چاہیے۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ 20 ارب روپے، 30 ارب روپے، 40 ارب روپے آپ کے سال کے بچنے لگیں گے۔ آپ کے جو ایسٹ ہیں وہ آپ کے کام آئیں گے، جو پی آئی وہ تو ایسٹ تو آپ نہیں دیں گے۔ سوال یہ ہے کہ اسی حکومت کا ایک وزیر کامیابی سے اپنا ادارہ چلا رہا ہے اور منافع کما رہا ہے،
تو یہ ادارہ کیوں نہیں منافع کما سکتا؟ اس لیے کہ یہ اصول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا ہمیشہ کے لیے کہ کاروبار حکومت کا کام نہیں ہے. حکومت کا چونکہ نفع نقصان نہیں ہوتا، جو سرکاری لوگ ہیں اسے صرف فائدہ اٹھاتے ہیں، نقصان میں تو شریک نہیں ہوتے. لہذا پی آئی اے ہو، اسٹیل مل ہو، ریلوے کے آپریشن ہو، جی ڈی سی کے آپریشن ہو، اور بجلی کا نظام ہو، فائنلی اس کی نجکاری ہی کرنی پڑے گی اور کوئی حل نہیں ہے اس کا. ٹھیک ہے، ایک بریک لے لیتے ہیں ہم ناظرین، اور بریک کے بعد گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے طیارہ حادثہ کی تحقیقات کے حوالے سے. ہارون صاحب، ترقی یافتہ ممالک میں تو سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ جو تحقیقات کرتا ہے اسے خود پبلش بھی کرتا ہے. کیا کوئی ایسا راستہ ہے کہ سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ کو اس بات پر مجبور کیا جا سکے کہ اب جو تحقیقات ہوں اس حادثے کی اسے نہ صرف سٹیک ہولڈرز کے ساتھ شیئر کیا جائے بلکہ میڈیا کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے، تاکہ لوگوں کو وجوہات کے بارے میں بھی پتہ چل سکے اور آئندہ آنے والے حادثات سے بھی بچا جا سکے؟ دیکھیے، وہ تو راستہ تو بالکل واضح ہے. وزیر اعظم اسے حکم دیں کہ یہ چھاپنی ہے تو وہ چھپ جائے گی، اور وزیر اعظم اگر حکم نہیں دیتے تو دال میں کچھ کالا ہے، حکومت کچھ چھپانا چاہتی ہے. ان دیٹ کیس اس پہ واویلا جاری رکھنا چاہیے، اس پہ سینہ کو بھی جاری رہنی چاہیے. لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے، مرنے والوں کے ورثاء کو، کہ یہ جو لوگ مرتے ہیں اس کے ذمہ دار کون ہے. حکومت اس کی ذمہ دار. آبویسلی یہ تو حادثہ تو اس کے باوجود بھی ہو سکتا ہے کہ بہترین انتظامات ہوں، لیکن پاکستان ان 7 ملکوں میں شامل ہو چکا ہے جن میں سب سے زیادہ حادثات ہوتے ہیں، اور پی آئی اے ان ایئر لائنز میں شامل ہو چکی ہے سب سے زیادہ جس میں فی جہاز ملازم ہیں. تو یہ نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ ہمارا پیسہ جا رہا ہے، ہماری جانیں بھی جا رہی ہیں، اور ہماری قیمت پہ نالائق، نکمے، فرسودہ، ناکارہ لوگ 5 10 20 ایک صاحب 60-70 لاکھ روپے لے رہے ہیں جرمنی سے آ کے. یہ ایک سیکرٹ ہے کہ انہیں انڈیا سے کیوں لایا گیا، ان کی بیوی بھی انڈین ہے. یہ قوم کو معلوم ہونا چاہیے، اس کی وضاحت ہونی چاہیے، اس کی ایکسپرٹیز کیا ہے، اس کے آنے کے بعد پی آئی اے کو کیا فائدہ پہنچا. پارلیمنٹ کو بھی اس کا نوٹس لینا چاہیے. پھر پارلیمنٹ کہتی ہے کہ ہم سپریم ہیں. سپریم آپ تب ہوں گے اگر ملک کو انصاف دلانے میں مدد کریں گے، جرم کو روکیں گے. حضرت عمر نے کہا تھا جس ملک میں مجرموں کی حفاظت کی جاتی ہے، انہیں سزا نہیں دی جاتی، وہاں بے گناہ لوگ مرتے رہتے ہیں. یہ ہے اصول، اس کو ملحوظ رکھنا ہوگا، اس پہ میڈیا کو اپنا رول پلے کرنا ہوگا. ہارون صاحب، ایک پوائنٹ جو ایئر بلو کے متاثرین نے ریس کیا تھا، اور وہ یقیناً اس حادثے میں بھی کچھ دیر کے بعد جا کے آگے سامنے آئے گا. متاثرین کا یہ کہنا تھا کہ جو جہاز ہوتے ہیں وہ انشورڈ ہوتے ہیں، ان کے مالکان کو تو کروڑوں روپے کی انشورنس مل جاتی ہے، لیکن متاثرین کے جو لواحقین ہوتے ہیں انہیں بہت کم امداد دی جاتی ہے. اس کیس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ 5 لاکھ روپے امداد کا اعلان کیا گیا. کچھ گھر ایسے بھی ہوتے ہیں جو اتنے امیر نہیں ہوتے ہیں کہ آگے وہ چل کے ان کے لواحقین سروائیو کر سکیں. دیکھیں، 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جنہیں پیسوں کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، یہ تو امداد دینے کا عجیب طریقہ ہے. کھرب پتی کو بھی آپ 5 لاکھ روپے دے دیں گے. اور ایک وہ آدمی جو کہیں سے قرض لے کے شاید گیا ہو، یا بڑی مشکل سے اس نے ٹکٹ خریدا ہو، اور جو واحد کمانے والا اپنے خاندان کا، اس کو بھی 5 لاکھ روپے دیں گے. اصل بات تو یہ ہے کہ یہ حادثے ہونے ہی نہیں چاہیے. حادثے کا اس کا سبق کیا ہوتا ہے؟ حادثے کا سبق کیا ہوتا ہے؟ قدرت ایک شاک ٹریٹمنٹ دیتی ہے کہ خدا کا قانون ہے کہ تم کام ٹھیک نہیں کر رہے ہو، گڑبڑ کر رہے ہو. تو اول تو یہ ہونا ہی نہیں چاہیے، اور اس کا علاج نجکاری ہے، اور اس کا کوئی علاج نہیں. ساری اپوزیشن، سینیٹر سراج الحق، عمران خان، سب سے بڑھ کر پیپلز پارٹی، اور خود نون لیگ اس کی مجرم ہے. یہ کسی کے ذاتی ہاتھ میں ہو تو وہ اپنی حد تک تو ممکن احتیاط کرے گا. بلو ایریا میں ایک حادثہ ضرور ہو گیا، لیکن ظاہر ہے انہوں نے اس کے بعد بہت سے اقدامات کیے ہوں گے، کیونکہ باوجود اس کے پیسے مل جاتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے، انہیں پیسے مل جاتے ہیں، ان کا مالی نقصان پورا ہو جاتا ہے، اگرچہ وہ ایئر لائن کا مستقبل مخدوش ہونے لگتا ہے. اگر دوسرا حادثہ ہو جائے، اللہ نہ کرے کبھی بلو ایئر کا، تو لوگ اس میں سفر کرنا چھوڑ دیں گے. یہ تو بالکل واضح اصول ہے کہ تحقیقات شفاف ہونی چاہیے. جس معاشرے میں مجرموں کو سزا نہیں ملتی، سادہ سی بات ہے، وہاں جرم جاری رہتا ہے. جرم تو خوف سے ختم ہوتا ہے، سزا سے ختم ہوتا ہے. جرم خود بخود تو نہیں ختم ہوتا، لیپا پوتی سے تو نہیں ہو سکتا. ٹھیک، ایک بریک لے لیتے ہیں ہم ناظرین، اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے امریکی کانگریس کی جانب سے پاکستان کو مشروط امداد دینے کی اجازت دے دی گئی ہے.
वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम बात करेंगे कि अमेरिकी कांग्रेस की जानिब से कोलिशन सपोर्ट फंड की मद में दी जाने वाली फंड्स की फराहमी पाकिस्तान के लिए रोक दी गई थी और इसकी वजह थी कि पाकिस्तान से मुतालबा किया गया था शकील आफरीदी की रिहाई का, जिस पर पाकिस्तान की जानिब से मनफी जवाब देने पर यह फराहमी रोकी गई थी। और अब एक मरतबा फिर से अमेरिकी कांग्रेस ने पाकिस्तान के लिए इस फंड की मशरूत इजाज़त दे दी है। हारून साहब, ये फंड हासिल करने के लिए पाकिस्तान को अमेरिकी वज़ीर दिफा को कैरेक्टर सर्टिफिकेट पेश करना होगा। कोई कैरेक्टर सर्टिफिकेट हम पेश नहीं करेंगे, आप मुतमइन रहें। कोई अमरीकियों के हम बंदे नहीं हैं, गुलाम नहीं हैं उनके। ऐसे अभी पाकिस्तान गया गुजरा नहीं, पाकिस्तान बड़ा अहम मुल्क है। वो जनरल ज़िया के ज़माने में अमेरिका ने कानून पास किया था कि एटमी प्रोग्राम पे काम रोका जाए वरना इमदाद नहीं होगी। एटमी प्रोग्राम अल्लाह के फजल से काम होता रहा। 83 में पाकिस्तान ने एटम बम बना लिया, उसके बाद फर्दर डेवलपमेंट भी होती रही और यूरेनियम की एनरिचमेंट भी होती रही और सर्टिफिकेट भी मिलता रहा। इसी तरह ये सर्टिफिकेट भी मिला करेगा। और 400 मिलियन डॉलर है, रोकना चाहें रोक लें। 400 मिलियन डॉलर इतनी छोटी रकम है कि FBR से अगर कहा जाए कि जो ताजा टैक्स नहीं दे रहे, मसलन सिर्फ इतना ही किया जाए कि चेक के जरिए पेमेंट होगी 10,000 से ज्यादा या 1 लाख से ज्यादा, ये जो भी माहिरीन तय करें, चेक के जरिए होगी तो 40 अरब रुपए मुहैया हो जाएंगे। और बदतरीन हालात में ये रोज बॉन्ड जारी करते हैं, 8% पे भी कर सकते हैं साखदार। तो वो अगर जरूरत हो बोल तो ये कफायत शारी से इतने पैसे बच सकते हैं। देखिए, उससे कहा अलग से कि 400 मिलियन डॉलर देंगे, कार्टर ने कहा। उन्होंने कहा मूंगफली अपने पास रखो, ये उनके अल्फाज थे। वी डोंट नीड द पीनट्स, ये मूंगफली अपने पास रखो। पाकिस्तान की मुकम्मल इमदाद बंद थी और उससे इमदाद खुलने वाली थी। सलाला चौकी पे हमला हुआ, जनरल कियानी ने सप्लाई रोक दी, 6 महीने तक बंद रही और जब तक उनका रवैया दुरुस्त नहीं हुआ वो बहाल नहीं हुई। ये हुकूमत पाकिस्तान पे है, वो क्या रवैया इख्तियार करती है। देखिए, पाकिस्तान में इंडियन लॉबी है। अल्ताफ हुसैन के कल 2 चैनल जो हैं उसको प्रमोट करते हैं कि अल्ताफ हुसैन का सियासत करना हक है। इसका तर्जुमा यह है मुल्क तोड़ना, गद्दारी करना, जुर्म करना अल्ताफ हुसैन का हक है। अच्छा, और हर एक का हक है। हारून साहब, यानी आपके कहने का मकसद ये है कि अब मौजूदा सूरत हाल, जी देखिए, गुजारे ये है, एक वीकनेस हमारे अंदर इंडियन लॉबी है जो मैंने आपको बताया। मैं नाम ले सकता हूं अगर आप चाहें, मैं लेना नहीं चाहता। कौन कौन अखबार नवीस है और कौन कौन मीडिया ग्रुप है जो CIA के ज़ेर असर है, वही इंडिया के ज़ेर असर है और उसी पे शफकत फरमाई जाती है। एक आदमी को 3 अरब रुपए मिले हैं। हारून साहब, यानी आप जो कह रहे हैं, लेट मी कंप्लीट इट जी। देखिए, एक कमजोरी हमारे अंदर है, इंडिया के हक में लिखा जा रहा है। जिस दिन से नया चैनल आया है, आप देखें कैसे अजीबोगरीब वाकयात हो रहे हैं। एक नवाज शरीफ साहब का पसंदीदा कंपेयर रोज सुन रहा था, उसने कहा कि मगरब के नुक्ता नजर से देखो, पाकिस्तान के पास एटम बम है और ये गैर जिम्मेदारी का मुर्तकब है। ये उसका एग्जैक्ट अल्फाज नहीं, उसका पूरा मफहूम यही था। तो मतलब मगरब ठीक है, वो कह रहा है कि पाकिस्तान करता है, वो कहता है रा नहीं करती, ये बैरून मुल्क ऑपरेशन ISI करती है। यहां से उसकी चीजें इंडियन टीवी दिखा रहा था, वेस्टर्न मीडिया उसे उठाता है, वो पाकिस्तान, यहां से चार्जशीट यहां तैयार होती है पाकिस्तान। अच्छा हारून साहब, एक पहलू ये है, दूसरा पहलू ये है जी जी ये बताइए ना हारून साहब, अभी जो आप बात कर रहे थे कि पाकिस्तान कोई कैरेक्टर सर्टिफिकेट पेश नहीं करेगा, यानी अब जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें हमारे लिए इस फंड की कोई अहमियत नहीं है? नहीं, हमारे लिए हर चीज की अहमियत है, 1 रुपए की भी अहमियत होती है, मगर कौम की खुददारी सरेंडर करके इज्जत बेचकर तो नहीं होती ना। कभी दुनिया में कोई कौम भीख पे पली है? आप कम से कम $20 बिलियन एक्स्ट्रा ले सकते हैं टैक्स कलेक्शन अगर ठीक करें ग्रेजुअली। 9% पे रुका हुआ है और इसाक डार साहब चकमा देते हैं कि जी वो तो 20% बढ़ गया। 20% इसलिए बढ़ गया कि लोगों की आमदन बढ़ गई देने वालों की, और थोड़े बहुत इकदाम आपने भी किए। 9% है, इंडिया में 16% है। आप इंडिया को कौन सा माशरा है जी बड़ा तरक्की याफ्ता, दौलत से की पूजा करने वाले लोग हैं। तो 16% ज़िया-उल-हक के जमाने में था और 12% नवाज शरीफ के पहले जमाने में था 90% में। तो 12% पे ले जाएं तो कितने बने? यानी कोई 7-8 बिलियन डॉलर बन जाएंगे। तो आपको क्या जरूरत, इस भीख की क्या जरूरत है? ये पैसा हमारे काम तो वैसे भी नहीं आता, अशरफिया के काम आता है। अच्छा, गरीब आदमी के पास थोड़ी। अभी बात करेंगे
हारून साहब, अभी जो अमेरिका की पॉलिसी है, आपको लगता है कि ट्रंप जब ओहदा सदारत संभाल लेंगे तो उसके बाद भी यही पॉलिसी रहेगी या कुछ थोड़ी बहुत तब्दीली आएगी? बिल्कुल ये पॉलिसी नहीं रहेगी। अभी उनकी वेबसाइट से बहुत सी चीजें गायब हो चुकी हैं। अभी हल्फ उन्होंने उठाया नहीं है तो पाकिस्तान के लिए उनका लहजा बदल गया। जब वो जिम्मेदारियां संभालेंगे तो वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ चलेंगे, प्रायोरिटीज बदल जाएंगी और लहजा भी बदल जाएगा। और ये इसका तो मैं कैरी लोगर बिल पास किया था ना उन्होंने, हमने उनके मुंह पे दे मारा। हुकूमत मंजूर जरदारी साहब और यूसुफ रजा गिलानी को तो कोई एतराज नहीं था, उन्हें तो ड्रोन हमलों पे भी कोई एतराज नहीं था, उनकी बला से जितनी मर्जी पाबंदियां लग जाएं, मगर पाकिस्तानी कौम ने उनके मुंह पे दे मारा ना, ये इसी तरह उनके मुंह पे दे मारा जाएगा। पहले आप मसला समझ लें, बीच में इंटरप्ट ना करें मेहरबानी करके। जी। मसला ये है कि वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान से जाते हैं लोग, ओ भाई 2400 किलोमीटर का बॉर्डर है, तो क्या लोग जाएंगे नहीं? हमने बलूचिस्तान में खंदक खोदी, हमने अभी मैंने चेक किया है कि पाड़ा चनार से जो पाकिस्तान का इलाका लगता है वहाँ 70% इलाके में आमदोरफ्त बंद कर दी गई है, निगरानी सख्त कर दी गई है। भाई सरहद बंद करो। अमेरिका ने $1000 बिलियन खर्च किए, तो ये बॉर्डर बंद कर दें ना, इसमें तो 8, 7, $10 बिलियन खर्च होंगे। पाकिस्तान उसमें मदद करने के लिए तैयार है, अपने हिस्से के पैसे देने के लिए तैयार है। ये बॉर्डर बंद कर दें, इसमें गेट बना दें, 200 गेट बना दें, चौकियां बना दें। हमारे जो आदमी वहां हैं, फजलुल्लाह और दूसरे लोग हैं, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की? $700 बिलियन का बजट है अमेरिका का, हमारा है $7 बिलियन। हमसे ये तवक्को करते हैं कि हम 2400 किलोमीटर लंबे बॉर्डर की निगरानी करेंगे, जबकि 30 लाख महाजर यहाँ जो कि उनका इनाम है। और एनडीएस यहाँ टेररिज्म करती है और रा यहाँ टेररिज्म करती है, अमेरिकियों को मालूम है। भाई पाकिस्तान का गुनाह सीपेक है, पाकिस्तान का गुनाह चीन से ताल्लुकात है, इसलिए कि चीन को कंटेन करिए। अमेरिका और चीन की लड़ाई है और हम इस लड़ाई में शरीक नहीं है। हम तो अपने जो मकामी मफादात है, मतलब हम क्यों ना सड़कें बनाएं, यहाँ तजारती राहदारी क्यों ना बनाएं, और चीन के साथ ताल्लुकात क्यों अच्छे ना रखें, और क्यों चीन इंडिया के साथ मिलकर चीन को कंटेन करने में अपना रोल प्ले करें। ये है मसला। तो हारून साहब, इस मशरूत जो ऑफर है उस पर हमारा रद्द अमल क्या होना चाहिए? डायरेक्ट नो? हमारा रद्दमल यही होगा। फर्क यह है कि हर के दाना कुनंद कुनंद नादा लेक बादस खराबी विस्यार, यही हुकूमत करेगी, हुकूमत को यही करना होगा। कौम इसकी इजाजत नहीं देगी कि उनकी शर्तें मानी जाएं। सवाल ही इसका पैदा नहीं होता। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने तो ओबामा के पास बैठ के कह दिया था कि पहले हमें अपना घर ठीक करना चाहिए। मतलब कसूरवार हम हैं, यानी अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात में कसूरवार हम हैं, भेड़िया कसूरवार नहीं है, मेमना कसूरवार है। ये हमारी सारी अशराफिया, यही जरदारी हुकूमत थी, यही नवाज शरीफ हुकूमत है। लेकिन मैं नहीं समझता कि अमरीकी शरात कबूल की जा सकती है, इसका कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। यहाँ उनके जो पिट्ठू हैं वो आज आपको बताएंगे। आज प्रोग्राम जरा गौर से सुनिएगा और आपको पता चल जाएगा पिट्ठू कौन कौन है। एक ब्रेक ले लेते हैं नाज़िर, ब्रेक के बाद हम गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम बात करेंगे भारत की। मकबूजा कश्मीर में तो भारत की बर्बरियत जारी है, लेकिन पाकिस्तान में जब से कमान की तब्दीली हुई है उसके बाद से अब तक वर्किंग बाउंड्री और लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की जानिब से कुछ खामोशी है। अगरचे पिछले कुछ दिनों से खामोशी है, लेकिन उससे पहले हमने देखा कि लाइन ऑफ कंट्रोल और वर्किंग बाउंड्री पर भारत की जानिब से बिला इश्तियाल जारियत का मुजाहरा किया जाता रहा। हारून साहब, आपने कल भी जिक्र किया था कि शायद कोई मैसेज भारत को भेजा गया है, ये खामोशी बिला जवाज नहीं है। ये तो मेरा अंदाजा है ना कि शायद कोई मैसेज भेजा गया है, लेकिन असल बात यह है जनरल राहिल शरीफ चले गए और मेरा ख्याल है इंडिया ये मैसेज देना चाह रहा है कि जनरल राहिल शरीफ की पॉलिसी गलत थी। जनरल राहिल शरीफ की पॉलिसी क्या थी? दो टोक जवाब दिया जाए, जब वो गोलाबारी करें जितनी करें उतनी की जाए, जितना जारहाना रवैया वो अख्तियार। उन्होंने एक्सपोज कर दिया था इंडिया का खेल बलूचिस्तान में, कराची में तो बिल्कुल ही हिसाब ही टूट गए ना। और अल्ताफ हुसैन को जो मतलब जो ज़हनी हालत उसकी ख़राब हो गई और उसने एतराफ़ कर लिया, हर चीज़ उसने बता दी कि मैं पाकिस्तान का दुश्मन हूँ, कत्ल गारत का मैं मुर्तकिब हूँ। और उसके नतीजे में उसी का नतीजा ये निकला ना कि अल्ताफ हुसैन इर्रेलेवेंट हो गया। अब आप गौर फरमाइए
کہ کل کچھ لوگوں نے الطاف حسین کو ریلیونٹ کرنے کی کوشش کی. 2 محاذوں پہ کام ہو رہا ہے. ایک تو وہ ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ نیا چیف کیا کرتا ہے. اس میں رتی برابر کسی کو ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ نیا چیف وہی کرے گا جو جنرل راحیل شریف کر رہے تھے. یہ ایک آدمی کی پالیسی نہیں تھی, یہ ہماری مستقل پالیسی رہی ہے, یہ ہماری قومی پالیسی ہے. دوسری طرف آپ اخبارات دیکھیں, ایک اردو کا, ایک کچھ انگریزی کے اخبارات, کہ اب بلوچستان کے حقوق کا مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا ہے. جس دن راحیل شریف گئے اس دن کے بعد بلوچستان کے حقوق اچانک بہت زیادہ پامال ہو گئے. اور بھائی خدا کے بندو, بلوچستان میں جنگ ہو رہی ہے, جنگ میں گڑ تو نہیں بانٹا جاتا, جنگ میں گولی چلتی ہے, لوگ گرفتار ہوتے ہیں. ٹیررسٹوں کے خلاف جنگ ہو رہی ہے. ظاہر ہے بلوچ عوام کو تو ان کے بجٹ میں اضافہ کیا گیا, ترقیاتی اسکیمیں بڑھ رہی ہیں, سڑکیں بن رہی ہیں, ہر طرح سے انہیں فائدہ پہنچ رہا ہے, روزگار کے مواقع بڑھ رہے ہیں, اور بہت زیادہ بڑھانے چاہیے. تو یہ بلوچستان کے حقوق کا ابھی آپ دیکھیں گے اگلے چند دنوں میں اگر یہی صورتحال رہتی ہے, اگر کہیں تو میں آپ کو ایک چٹ پہ نام لکھ کے دے دوں گا اور آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ سب لوگ لکھیں گے. ہم ان کے نام بتا سکتے ہیں. ایک ہفتے 10 دن سے چیخ رہا ہے, بالکل ظاہر ہے سی آئی کی پروٹیکشن کے بغیر نہیں چیخ سکتا, مقامی پروٹیکشن سے صرف نہیں ہو سکتا, فوج کے خلاف جو اس کے منہ میں آتا کہتا جا رہا ہے. یعنی ہماری اور لوگ بھی ابھی جب برسات میں ٹڈے باہر نکلتے ہیں نا, مینڈک ٹراتے ہیں, اسی طرح کے آپ کچھ مینڈک آپ ٹراتے ہوئے دیکھیں گے. کراچی میں کہیں گے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, بلوچستان میں ہو رہی ہیں, فلاں جگہ پہ ہو رہی ہیں, فلاں جگہ پہ ہو رہی ہیں. یہ 2 محاذ ہیں, لیکن پالیسی میں تبدیلی کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ کا کیا خیال ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کی جائے گی اور بارڈر پہ گولہ باری ہوگی اور ہمارے جوان شہید ہوں گے اور ہمارے افسر شہید ہوں گے اور اس کا کوئی جواب نہیں دیا جائے گا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بالکل ایسا نہیں ہو سکتا. ہارون صاحب, قومی سلامتی کی جو مشیر ہیں امریکہ کی سوزین رائس, ان سے طارق فاطمی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے بھارتی جارحیت کا معاملہ وہاں بھی اٹھایا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اب اس فورم پر کچھ کام کر رہا ہے اور اگر مزید کام کیا جائے تو کچھ بات بن سکتی ہے؟ دیکھیں, وہ ایک شعر ہے کہ نیند سے گو نماز بہتر ہے, اثر خواب ہے اذاں میں ابھی. احتجاج تو حکومت کر رہی ہے لیکن بے دلی سے کر رہی ہے. اگر ڈٹ کے کرے اور کھڑی ہو جائے اور یہ کہے کہ فضل اللہ کو ہمارے حوالے کیا جائے اور افغانستان میں جو ٹیررسٹ چھپے ہوئے ہیں ان سب کو پکڑا جائے اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے, اور یہ انڈیا جو کشمیر میں جو کچھ کر رہا ہے اس پہ آواز اٹھائی جائے, تو امریکہ کا موڈ بھی ٹھیک ہو جائے گا. امریکہ اور برطانیہ قتل و غارت کرتا رہا نا, ہزاروں آدمی اس نے قتل کر دیے. پیسے اب یہ اسٹیبلش ہے کہ ان سے وہ لیتا تھا, تو امریکی اس کو سینکڑوں اور ہزاروں کے حساب سے امریکیوں نے ویزے انہیں کیسے دیے, اور چھوٹے چھوٹے افریقی ملکوں کے ویزے کیسے لے کے دیے. اگر آپ ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں گے تو دنیا آپ کی مدد کو آئے گی اور دنیا آپ کی بات سنے گی. جو آپ جھکتے جائیں گے, معذرت خانہ رویہ اختیار کرتے جائیں گے, دنیا آپ کے سر پہ سوار ہوتی جائے گی. ٹھیک, اگلے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں. ہارون صاحب, کالے دھن کو سفید کرنے کا ایک اور راستہ حکومت نے ڈھونڈ لیا ہے. پراپرٹی پر 3% ٹیکس دینے والوں سے ذریعہ آمدن پوچھا ہی نہیں جائے گا. وہ اس کا میسج بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. حرام کھاؤ, چور بازاری کرو, ٹیکس نہ دو, لوٹ مار کرو, منشیات بیچو, ہیروئن بیچو, قتل و غارت کرو, جہاں سے مرضی پیسہ کماؤ, تم سے کبھی نہیں پوچھا جائے گا. یہ ہے اس کا کلیئر واضح میسج. بھائی 3% کیوں, جو آمدن ہوتی ہے ایک سطح پہ جا کے 30-35% تک ٹیکس دینا پڑتا ہے, اور 3% دینے کا مطلب یہ ہے 30 سے 40 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ ہے پراپرٹی میں. اور ہم سب جانتے ہیں کہ اس میں 900 کچھ زیادہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہیں کہ اس میں میجارٹی فراڈ کرتی ہے اپنے خریداروں کے ساتھ. کم سے کم فراڈ یہ ہوتا ہے کہ جو پلاٹ 3 سال میں ملنا ہے وہ 9-10 سال میں ملتا ہے. چند ایک بہت اچھی بھی ہیں اور وہ لوگوں نے اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. تو یہ پراپرٹی کے کاروبار میں کالا دھن اس قدر ہے کہ اگر ایک نئی اسکیم لانچ کی جائے, اول تو حکومت اجازت ہی نہیں دیتی, رشوت کے بغیر سرکاری محکمے اجازت نہیں دیتے. سی ڈی اے تقریباً ایک جرائم پیشہ لوگوں کا اڈا ہے جس میں یونین بھی شامل ہے اور جس میں 10 سے 12 ارب روپے سالانہ کھا لیے جاتے ہیں. صرف یہ زمینوں کی الاٹمنٹ کے قصے میں کمپنسیشن جن سے لی گئی ہے 60 سال ہو گئے ہیں,
20 साल हो गया कंपनसेशन नहीं दी जा रही, और अभी वजीर साहब भी कुछ कारनामे दिखाने वाले हैं, जल्दी नवाज शरीफ साहब को भुगतना पड़ेगा। हारून साहब 3% टैक्स ही सही, एफपीआर को कुछ तो रेवेन्यू मिलेगा ना? नहीं, रेवेन्यू ज्यादा मिल सकता है ना। आप जो प्रॉपर्टी है उसका जायजा लें, ये कोई मुश्किल काम है? यानी प्रॉपर्टी के कारोबार में जिन लोगों ने पैसे कमाए हैं और दूसरे पे, ये कोई मुश्किल काम है? जब आप एक आदमी के सामने ये दिखा देंगे, ये है भाई आपके पास 20 करोड़ रुपए हैं तो इसका टैक्स दें, तो वो टैक्स नहीं देगा तो और क्या करेगा? लेकिन नियत असल में बस यही बात है, नियत नहीं है ना, तो उसका क्या? देखिए, हुक्मरान तबका किस तरह हुकूमत करता है, मालदारों की मदद से गरीबों का खून चूसता है, यही असल मसला है। तो हारून साहब, अगर मसला बुनियादी तौर पे क्या, सारा बोझ गरीब आदमी पे डाल दिया जाए। हारून साहब, ऐसी अगर नई नई स्कीमें आती रहेंगी तो फिर करप्शन कैसे खत्म होगी? नहीं खत्म होगी तो करप्शन खत्म कौन करे? आपके ख्याल में हुकूमत करप्शन खत्म करना चाहती है? कमाल है, हुकूमत बिल्कुल करप्शन खत्म करना नहीं चाहती। अपोजिशन तो चाहती है ना करप्शन में, पंजाबी में कहते हैं गोडे गोडे। करप्शन कैसे खत्म करना? हारून साहब, पनामा पे बात करने वालों ने, हारून साहब, पनामा पे बात करने वालों ने इस स्कीम पर कोई एतराज नहीं किया। ओ भाई, सियासी पार्टियां इक्तदार की जंग में लगी हुई हैं। इमरान खान का भी दर्द सर यही है, इक्तदार मिल जाए। बिलावल साहब की भी जिंदगी की बायत ख्वाहिश है वो कभी वजीर आजम बन जाएं। जरदारी साहब दोबारा सदर बनना चाहेंगे। देखिए ना, मैं एक बात बार बार पूछता हूं कि ये जो कश्मीरियों के खून आलूद गर्दन आपने, पार्टियां एहतजाज क्यों नहीं करती? सियासी पार्टियों का दर्द सर ही नहीं है। आपका ख्याल है तहरीक इंसाफ में नौसरबाज और फराडिये और जराइम पेशा शामिल नहीं है? मोस्ट वेलकम, जो चाहे आए। असल खेल इक्तदार का है, वरना ये लोग, ये कश्मीरियों के साथ जो जुल्म हो रहा है, क्या ये फजलुर रहमान डिजर्व करता है वो कश्मीर कमेटी का चेयरमैन हो? सेनेटर सराजुल्लाह किस पे एहतजाज करते हैं, कितना करते हैं? बराए वज़न बैत। इमरान खान ने इस पे एहतजाज किया है, बराए वज़न बैत। पीपल्स पार्टी तो इस पे बात ही नहीं करेगी, तो बिलावल के अंकल लगते हैं। तो ये इख्तदार की जंग है, ये अवाम की जंग नहीं लड़ रही है लोग। यानी ये सियासत है और मफादात की जंग है। प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन खत्म हुआ, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल अल्लाह ने के बाद।